अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं डिफरेंट रूहानी वाक़यात पढ़ रही थी हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के और हज़रत बाबा फ़रीद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह के, जो कि पीर मुर्शद हैं हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के। तो उसी में एक वाक़या मेरी नज़रों से गुजरा जिसको हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़बान में बयान किया। आप रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जब आप बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह के पास थे तो उन दिनों खानकाह के पास कोई बहुत ज़्यादा पैसे नहीं थे कि खाने पीने का बहुत खुला इंतज़ाम होता, चंद लोग थे। तो वो कहते हैं कि हम सारे लोग जो थे वो खुद काम किया करते थे। कोई खाना पकाता था, कोई लकड़ियाँ चुन के लाता था, और पास एक दुकान थी कि जिससे हम कुछ सामान खाने पीने का ख़रीद के पकाया करते थे। तो हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि एक दिन उन्होंने खाना पकाना था या खाने में कुछ मसाले वगैरह डालने थे। तो वो कहते हैं कि हमारे पास पैसे नहीं थे। तो आप रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैंने सोचा कि मैं उस दुकान से जाकर नमक उधार ले आऊँ, और आप रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसा ही किया और नमक उधार लेके आपने उस हांडी में डाला। जब बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह खाने के लिए बैठे सबके साथ, तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने पहला नवाला उठाया तो आप रहमतुल्लाह अलैह का हाथ लर्जा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने नवाला नीचे रख दिया और आप रहमतुल्लाह अलैह ने बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि इसमें कुछ मसला है, क्या हुआ है? तो सब ने कहा कि बज़ाहिर तो कोई मसला नहीं। तब हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को एकदम ख़याल आया और आप रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि पीर मुर्शद रहमतुल्लाह अलैह, मैंने नमक उधार लेकर इसमें डाला है। तो बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि उधार हम नहीं लेते, अल्लाह ताला हमारी ज़रूरत को हमसे ज़्यादा जानते हैं। तो अल्लाह ताला चाहते तो उधार के बगैर हमें नमक अता करते, वरना ना अता करते। ये बात सुनकर हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को ख्याल आता है कि वो अक्सर अपनी ज़िंदगी में ज़रूरत पड़ने पर उधार लेते रहे। खैर, वो वापस जब दिल्ली आते हैं तो उन्हें याद आता है कि एक बंदे से उन्होंने 20 रुपए, उस वक्त की जो करेंसी थी, वो उधार ली थी, और एक बंदे से उन्होंने किताब पढ़ने के लिए ली थी, लेकिन किताब उनसे गुम गई थी। बहरहाल उनके पास 10 रुपए होते हैं अपने ज़माने के। वो जाते हैं उस बंदे के पास और उसे कहते हैं कि मेरे पास बस ये 10 रुपए हैं जो मैं तुम्हें देने आया हूँ, और बकाया के 10 रुपए जब भी मेरे पास आएंगे मैं फ़ौरन तुम्हें दे दूँगा। तो जिस बंदे ने उनको उधार दिया होता है वो कहता है कि तुम्हारी सोहबत में ये असर नज़र आता है कि तुम अपने पीर मुर्शिद के पास रहकर आए हो, क्योंकि तुम्हारा अंदाज़ बदला हुआ है और तुमने उधार वापस करने की सोची, तो मैंने तुम्हें बाकी के रुपए, बाकी का कर्जा माफ़ किया। ये सुनकर आप रहमतुल्लाह अलैह बहुत खुश होते हैं, शुक्र बजा लाते हैं। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह उस बंदे के पास जाते हैं जिससे आप रहमतुल्लाह अलैह ने किताब उधार ली थी, और आप रहमतुल्लाह अलैह से जाके कहते हैं कि तुमसे जो मैंने किताब ली थी वो गुम गई, और अब इंशाअल्लाह जब भी मुझे मौका मिलेगा मैं वैसी ही किताब किसी और शख्स से लूँगा, उसकी नकल करूँगा और तुम्हें वो किताब ला के वापस कर दूँगा। तो जो किताब का मालिक होता है वो कहता है कि मैंने तुम्हें ये कर्ज माफ़ किया। इस पे भी आप रहमतुल्लाह अलैह शुक्र अदा करते हैं। इस वाक़े को बताने का मकसद ये है कि जब भी हम में से किसी को ऐसी ज़रूरत पड़े कि जिसके वसाइल या उस ज़रूरत के लिए जो माल पैसा हमें चाहिए या कोई चीज़ चाहिए, अगर वो हमारे पास नहीं है तो हमें उधार लेने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात जो हमें 70 माह से ज़्यादा प्यार करती है, अगर वो हमारे लिए बेहतर समझेगा तो वो हमारी गैब से मदद करेगा कि हम पे कर्जा भी नहीं चढ़ेगा और हमारा काम भी हो जाएगा। लेकिन अगर अल्लाह ताला बेहतर नहीं समझेंगे तो ऐसा नहीं होगा। लेकिन हमें ये कोशिश करनी है कि हमें उधार नहीं लेना, ना माल का ना किसी और चीज़ का। ये वीडियो मैं क्यों बना रही हूँ? इस वजह से कि बहुत सारे लोगों ने मुझे कांटेक्ट किया, बताया कि हम पर इतना कर्जा है और कोई हल नहीं निकल रहा, और वो कर्जा क्यों लिया गया? किसी भी ज़रूरत की वजह से। अब मैं आपको कुछ वाक़यात सुनाऊंगी, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी। एक खातून कहती हैं कि उनके पास जब कोई ज़रूरतमंद अपनी ज़रूरत लेकर आता था तो वो मदद करना चाहती थी, तो वो क्या करती थी कि उधार ले लेती थी और उधार लेकर ज़रूरतमंद की मदद किया करती थी। वो कहती हैं कि इस तरह करते करते
میرے پر اتنا ادھار چڑھ گیا کہ مجھے سمجھ ہی نہ آئے کہ میں کس طرح اتاروں۔ بہرحال وہ کہتی ہیں کہ انہوں نے پھر درود شریف پڑھنا شروع کیا اور بہت گڑ گڑا کے دعا مانگی اللہ تعالیٰ سے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا مانگی، اور پھر فائنلی بہت سالوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کا قرضہ اتار دیا۔ حالانکہ اب آپ دیکھیں کہ اس میں ان خاتون کی نیت کیا تھی، وہ اپنی ضرورت کے لیے قرضہ نہیں لے رہی تھی، بلکہ وہ دوسرے ضرورت مندوں کی مدد کرنے کے لیے قرضہ لے رہی تھی۔ لیکن یہاں پہ یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر کوئی ضرورت مند آپ کے پاس آئے اور آپ کے پاس اس کی مدد کرنے کے لیے وسائل نہیں ہیں، تو پلیز آپ نے قرضہ نہیں لینا، بلکہ آپ اس ضرورت مند کی کیسے مدد کر سکتے ہیں، آپ اس کے لیے دعا کریں، گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں کہ اس ضرورت مند کی مدد کر دیں۔ دوسرا ایک قصہ میں آپ کو سناتی ہوں، یہ قصہ میرا آنکھوں دیکھا ہے۔ ایک خاتون بتاتی تھی کہ جب ان کی ایک بیٹی کی شادی کا وقت آیا تو ان کے پاس کوئی مال اور اسباب نہیں تھے، انہوں نے سب معاملہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا اور مسلسل درود شریف پڑھنا شروع کر دیا۔ ماشاءاللہ وہ درود ناریہ جو کہ کافی لمبا درود شریف ہے وہ پڑھا کرتی تھی، اور آہستہ آہستہ وہ استعداد پہ چلی گئی تھی کہ آئی تھنک روز وہ 500 مرتبہ ضرور پڑھا کرتی تھی۔ تو وہ کہتی ہے کہ جب ان کی بیٹی کی شادی کا وقت قریب آتا جا رہا تھا تو اکثر ان کے ہسبینڈ یا باقی فیملی ممبرس کہتے تھے کہ یہ شادی کیسے ہوگی، لیکن ان کو درود شریف پڑھنے پہ پورا یقین تھا، اور وہ کہتی ہیں کہ میری بیٹی کی شادی سے کچھ عرصہ پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے اس طرح سبب پیدا کیے کہ بہت دھوم دھام سے ان کی بیٹی کی شادی ہوئی۔ پھر ان کی دوسری بیٹی کی شادی کا وقت آیا، اور اس وقت وہ کہتی ہیں کہ کچھ حل اگین نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن شادی سے بالکل چند دن پہلے ان کے رشتہ دار اس طرح ان کی مدد کرنے کے لیے آئے کہ اگین شادی بہت اچھے طریقے سے ہوئی اور ان پر کسی قسم کا کوئی ادھار نہیں چڑھا۔ وہ خاتون کہتی ہیں کہ یہ سب صرف اور صرف درود شریف کی برکت سے ہوا، اور اس محبت کے نتیجے میں ہوا کہ جو وہ اللہ تعالیٰ کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتی تھیں، اور روز بہت وقت لگا کر درود شریف کا ہدیہ پیش کیا کرتی تھی۔ آپ لوگوں کو میں نے بزرگوں کے واقعات سنائے، ان خاتون کا قصہ سنایا، ایک اور خاتون کا قصہ سنایا۔ قصہ مختصر کہ خدارا اپنی ضرورتوں کے لیے ادھار مت لیں۔ میں نے بہت بچپن میں سنا تھا کسی بڑے سے کہ جب آپ ایک دفعہ ادھار لیتے ہیں تو 10 مرتبہ ادھار کے دروازے آپ کے لیے کھل جاتے ہیں۔ واللہ علم اس بات میں کتنی سچائی ہے یا کتنی سچائی نہیں ہے، لیکن جب بھی آپ کو کوئی ضرورت پیش آئے کہ جس کے وسائل آپ کے پاس نہیں ہیں، تو ڈھیر سارا درود شریف حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تحفتاً پیش کریں اور اپنے حق میں دعا کریں۔ نہ صرف اپنے حق میں دعا کریں بلکہ اپنے جیسے ان تمام لوگوں کے حق میں دعا کریں کہ جن کو کوئی ضرورت درپیش ہے اور ان کے پاس وسائل نہیں ہے، کیونکہ جب آپ دوسرے لوگوں کے لیے، دوسرے ضرورت مند لوگوں کے لیے دعا کریں گے تو فرشتے آپ کے حق میں دعا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کرے، ہم سب پر کسی بھی قسم کا جو بھی قرضہ ہے وہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت و برکت سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اتار دیں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب عطا کرے، اللہ تعالیٰ اپنی معرفت عطا کریں۔ آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔